बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फरीहा इदरीस और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जब बात करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकॉन है उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि आप तक तमाम अपडेट्स पहुँच जाएं। हमने कुछ दिन पहले भी आपको उसामा सती के बारे में डिटेल में बताया था। अब जो रिपोर्ट आई है वो दिल दहला देने वाली भी है और बहुत अलार्मिंग है, और इस रिपोर्ट की रोशनी में मैं अब ये बात वसूख से कह सकती हूँ कि मेरे ओपिनियन में जो पाकिस्तान की पुलिस है वो उससे कहीं ज़्यादा ख़राब है, या उसमें इतनी ज़्यादा ख़राबी सराहियत कर चुकी है जितना हमारा ख़्याल था। कोई एस्टिमेट इस वक्त नहीं है जो आपको बता सके कि ये सिस्टम किस हद तक ख़राब हो चुका है। जब पाकिस्तान की माफियाज़ की बात कर रहे हैं तो एक माफिया की हैसियत से इस वक्त पुलिस काम करती हुई नज़र आ रही है। इस्लामाबाद के तालिब इल्म और तहरीक इंसाफ के सरगर्म कारकुन थे उसामा सती। उनका कत्ल पाकिस्तान की पुलिस और निज़ाम इंसाफ के लिए अब एक टेस्ट केस है। चंद रोज़ कबल इस्लामाबाद के सेक्टर G10 में पुलिस एहलकारों की फायरिंग से 22 साला उसामा सती जाँ बहक हुआ था। पुलिस ने इस मामले को डकैती का रंग देने की पूरी कोशिश की। मुझे इसलिए भी ज़्यादा पता है कि मैं वहाँ पर गई हूँ, ख़ानदान से बात की है, इसलिए मुझे पता है कि किस तरीके से पुलिस ने ना सिर्फ तज़हीक की बल्कि कितना ख़तरनाक खेल खेला। सोशल मीडिया ना होता, भरपूर तरीके से आवाज़ ना उठाता, हमारा मीडिया ना होता तो कभी भी ये सच सामने नहीं आता जो सच सामने आने लगा। मकतूल उसामा सती के वालिद और वालिदा ने खुद मुझे बताया था कि उसामा सती की पुलिस एहलकारों से एक रोज़ कबल तल्ख कलामी हो चुकी थी और उन्होंने टारगेट करके जानबूझकर उसे मारा और मार देने की धमकियां भी पहले दी थी। जिस वक्त ये बात हो रही थी, क्योंकि एज रिपोर्टर्स हम डिस्कस करते हैं बातों को, तो मैं आपको ये बात बरमला बताऊंगी कि बहुत सारे रिपोर्टर्स का ख्याल था कि शायद ऐसा होना बहुत मुश्किल है, ऐसा कैसे हो सकता है। हैरानगी का तासुर था, लेकिन अब जो रिपोर्ट आई है वो ये बता रही है कि ऐसा ही हुआ था। बहुत ख़तरनाक बात है। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने भी उसामा के वालिद से मुलाकात की है और उन्हें इंसाफ दिलाने की पूरी यकीन दहानी कराई है। आज हमें पता चला है कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर शायद खाकान अब्बासी भी वहाँ पर गए हैं। इस वाक़े में मुलव्विस 5 पुलिस एहलकारों को बरतरफ कर दिया गया और उनके खिलाफ मुकदमे में इक़दाम कत्ल के साथ दहशतगर्दी के दफ़ात भी शामिल की गई हैं। इस साने की तहकीकात के लिए एडिशनल डेप्यूटी कमिश्नर इस्लामाबाद की सरबराही में कायम हुए जुडिशल कमीशन की जो तहकीकात हैं वो जारी हैं। अब इसकी रिपोर्ट आ चुकी है। इस रिपोर्ट को पढ़कर कलेजा मुंह को आता है, और जो मैंने आपसे अभी इतना बड़ा दावा किया है पुलिस के माफिया होने का, वो बेस्ड ऑन दिस रिपोर्ट है। और बहुत अरसे की मेरी रिपोर्टिंग में जो चीज़ें देखी हैं, जो सामने आई हैं, अपनी इंटरेक्शन है, उसके ऊपर बेस्ड है। ये रिपोर्ट पुलिस के निज़ाम पर एक बहुत बड़ा तमाचा है, क्योंकि टोबर टेक सिंह की बात नहीं हो रही, या पसी मलूक या शोदादपुर जैसे किसी छोटे दूर दराज के इलाके की पुलिस का मामला नहीं है कि हम कहें कि ऐसा हो गया। ये वफाकी दारुल हुकूमत है जनाब, ये आपकी कैपिटल की पुलिस का जिक्र है। ये चिराग तले अंधेरे वाली बात है। इस रिपोर्ट को पढ़ने के बाद क्या अब भी प्राइम मिनिस्टर, जो पुलिस इस्लाहात के सबसे बड़ी हामी थे पाकिस्तान में, क्या वो अब भी पुलिस इस्लाहात को अपनी सबसे बड़ी तरजीह नहीं समझेंगे? ये हमारा सवाल है। अब इस रिपोर्ट की जो दिलखराश हिस्से हैं वो मैं आपको बताते हैं कि किस तरह उसामा सती को वफाकी दारुल हुकूमत की पुलिस ने टारगेट बनाकर कत्ल किया। इस रिपोर्ट में ये कहा गया है कि पुलिस के इस इक़दाम से जाहिर होता है कि पुलिस एहलकारों का मकसद हालात को कंट्रोल करना या मकतूल से पूछ कुछ करना था ही नहीं। उनका मकसद ही ये था कि उसको कत्ल कर दिया जाए। गिरफ्तार होने वाले 5 मुल्ज़िमान में से 4 मुल्ज़िमान ने गाड़ी के चारों तरफ से गोलियां चलाई। ये बात मुझे उनकी फैमिली उस वक्त बता रही थी। वो पिक्चर्स दिखा रहे थे और वो ये बता रहे थे कि जिस वक्त हमने ये नोट कर लिया, पिक्चर्स लेने की कोशिश हमने खुद की अपने कैमरा से, तो हमें बाहर निकाल दिया गया कि आम मुल्कों में एविडेंस होती है मुजरिम को पकड़ने के लिए। ये पाकिस्तान है कि यहाँ पे एविडेंस को कॉन्फिस्केट किया जाता है मुजरिमों को बचाने के लिए। गोलियों के निशानात जो उस गाड़ी पे मौजूद थे उनसे साफ जाहिर होता है कि ये गोलियां खड़े होकर या बैठकर चलाई गई थी, पता चल जाता है। जबकि ज़िमन में पुलिस का मौक़िफ़ ये रहा था कि गाड़ी ना रोकने पर पुलिस एहलकारों ने मकतूल की गाड़ी पर फायरिंग की थी। जाए हादसा से मिलने वाली गोलियों के 22 खौल को 72 घंटों के बाद फॉरेंसिक टेस्ट के लिए भिजवाया गया। यानी आपने ये टाइम वेस्ट कर दिया। रिपोर्ट ये भी बता रही है कि पूरी दुनिया में ये एक तरीक़ाकार इख्तियार किया गया है कि पुलिस ऑफिसर उस वक्त तक गोली नहीं चलाएगा जब तक मुल्ज़िम की तरफ से पहले फायरिंग ना की जाए।
برطانیہ میں بھی شوٹ ٹو کل یا کس وقت شوٹ کر سکتے ہیں اس سے بڑی بحث ہوئی ہے. اجازت ہی نہیں تھی, کسی مہذب ملک میں نہیں ہوتی انلیس کہ بڑا سنجیدہ واقعہ ہو. مگر اس واقعے میں ان قواعد کو یکسر نظر انداز کیا. یہاں تو یہ ثابت ہو گیا کہ گاڑی رکی نہیں, لیکن جناب اگر گاڑی نہیں بھی رکی تھی تو آپ گولی نہیں چلا سکتے. پہلے قانون کو چیک کر لیجئے. اب ظاہر یہ ہوتا ہے کہ پولیس اہلکار ہر قیمت پر, یعنی جو اب تک رپورٹ آئی ہے اس سے یہ ثابت ہو رہا ہے کہ پولیس اہلکار جن کو ہم نے اس لیے رکھا ہے کہ ہماری حفاظت کریں, وہ جوان اسامہ کو جو اپنے ماں باپ کی آنکھوں کا تارا تھا, پلان کر کے اس کو مارنا چاہتے تھے اور ان کے حالات کو معمول پر لانے کا کوئی ارادہ تھا ہی نہیں کہ اس کو ہم کسی طریقے سے کوئی ایگزٹ ڈور دے دیں. جس طرح وقوع کے بعد جائے حادثہ سے شواہد کو مٹانے کی کوشش کی گئی, یہ میں نے آپ کو پہلے بھی بات بتائی تھی کہ ایویڈنس کو واش آؤٹ کیا گیا, یہ تک نہیں بتایا گیا غریب ماں باپ کو کہ بچہ ان کا مارا کدھر ہے. اس سے اسی وقت ظاہر ہو رہا تھا کہ متعلقہ پولیس حکام ان پولیس اہلکاروں کے اس اقدام کی مکمل حمایت کر رہے تھے. جائے حادثہ پر اسامہ ستی کی لاش سڑک پر پڑی رہی اور اس کی لاش کے ارد گرد پولیس کی گاڑیاں کھڑی کر دی گئیں. وہ پولیس کی گاڑیاں جو ہماری حفاظت کے لیے تھی, وہ اپنے جرم کو چھپانے کے لیے کھڑی کی گئی تاکہ اس واقعے کو لوگوں کی نظروں سے بچایا جا سکے. جبکہ اسامہ ستی کو زخمی حالت میں ہسپتال لے کر جانے کے بجائے وہیں سڑک پر رہنے دیا گیا, جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ پولیس اہلکار اسامہ ستی کے مرنے کا انتظار کر رہے تھے. اب ذرا سوچئے, جوان بچہ, پولیس انتظار کری تھی, کوئی دشمن بھی مر رہا ہو تو آپ اس کو فرسٹ ایڈ دیتے ہیں. یا کیا اس نے بگاڑ دیا تھا آپ کا اس شہری نے کہ پولیس وردی میں کھڑی انتظار کر رہی تھی؟ ایسا تو کوئی بکری کے بچے کے ساتھ بھی نہیں کرتا. رپورٹ کے مطابق پولیس کنٹرول 15 نے ریسکیو 112 کے اہلکاروں کو جائے وقوع کا غلط پتہ بتایا, جس کی وجہ سے وہ تاخیر سے جائے حادثہ پر پہنچے, اور جب اس ادارے کے اہلکار جائے حادثہ پر پہنچے تو وہاں پر بھی انہیں ریسکیو کا کام کرنے سے جان بوجھ کر روکا گیا. اس کے علاوہ پولیس حکام نے اسامہ ستی کے والدین کو اس واقعے کے بارے میں 4 گھنٹے تک بے خبر رکھا. خود اسامہ کے والد نے مجھے بتایا کہ جب مجھے فون آیا تو مجھے بتایا ہی نہیں کہ آپ کا لخت جگر چلا گیا ہے اس دنیا سے. مجھے کہا گیا وہ ڈکیتی میں پکڑا گیا ہے, ڈرایا دھمکایا اور کہا ادھر آ جاؤ. اس کے علاوہ جائے وقوع کی رات کو ڈیوٹی پر موجود پولیس افسران اور اہلکاروں نے اپنے اعلیٰ افسران کو تمام واقعات کے بارے میں اندھیرے میں رکھا اور بعد میں اس واقعے کو پولیس مقابلہ قرار دیا. یہی کرتی ہے پولیس, حیران مت ہو, یہی کرتی آ رہی ہے پولیس. لوگوں کو, بے گناہوں کو مار دیتی ہے اور پھر میڈل لینے پہنچ جاتی ہے کہ ہم نے پولیس مقابلے میں مارا ہے. یہ رپورٹ بتا رہی ہے کہ اسامہ ستی کی پوسٹ مارٹم کے بارے میں کہا گیا ہے کہ مقتول کو سامنے سے کوئی گولی نہیں لگی. تاہم پاکستان انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز یعنی پمس کے ڈیوٹی پر موجود تمام ڈاکٹرز نے اپنی ابتدائی رپورٹ میں کہا کہ مقتول کو سامنے سے بھی گولی ماری گئی. لیکن جب مذکورہ ڈاکٹر انکوائری کمیٹی کے سامنے پیش ہوئے تو انہوں نے کہا کہ ایسے غلطی سے کر دیا گیا. اس طرح پریشرائز کرتے ہیں. اس کی ماں نے خود بتایا تھا, جس نے دیکھی تھی اپنے بیٹے کی لاش, کہ گولیاں کہاں لگی ہیں. اس ماں سے پوچھ لیجئے. اس رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ اسامہ ستی کے کسی ڈکیتی یا کسی سنگین جرم میں ملوث ہونے کے شواہد نہیں ملے. یہ رپورٹ ہمارے حکمرانوں کی توجہ کی منتظر ہے. خدا کے لیے اب تو پولیس کو بدلنے کے لیے فوری اقدامات اٹھائے جائیں. جو میں نے بات کی تھی شروع میں پولیس کے مافیا بننے کی, میں آپ کو یہ بھی بات بتاتی چلوں کہ موٹروے ریپ کیس میں بہت کچھ ہوا, اس پہ کبھی تفصیل میں بھی بات کریں گے. آئی ہیڈ ایکسیس ٹو ڈائریکٹ انفارمیشن, اور میں آپ کو یہ بات بتا سکتی ہوں کہ وہ خاتون بار بار یہ بات کہتی رہی تھی کہ اس میں پولیس ملوث ہے. اور یہ حیرانی کی بات نہیں ہونی چاہیے, آپ اسی ملک میں رہتے ہیں. یہ افسوسناک بات ہے کہ ہم جب بڑے بڑے جرائم دیکھتے ہیں تو ہمارے محافظ بچانے کے بجائے مجرموں کے ساتھ کھڑے ہوئے نظر آتے ہیں. اس کے اوپر یقیناً ہمیں پریشر ڈالنا چاہیے کہ کوئی نہ کوئی ایکشن ضرور لیا جائے. انٹل مائی نیکسٹ ویڈیو, اللہ حافظ.